अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हाद हुसैन और मेरे नए वीलॉग में खुश आमदीद। अच्छा, आज मैं एक बड़ी इंटरेस्टिंग मौजू पे आपसे बात करना चाह रहा हूं और वो लिंक है जो इस वक्त एक ताज़ा इशू खड़ा हुआ है। कल अगर आपने सदर आसिफ अली जरदारी की जो स्पीच थी जॉइंट सेशन के सामने, वो जो आपने सुनी तो उसमें आपने नोट किया होगा कि बाकी तो रिवायती किस्म की बातें होती हैं, सारी गवर्नमेंट की तारीफ ही होती है और इंडोर्समेंट ही होती है एक तरीके से। एक ट्रेडिशन है कि जो हेड ऑफ स्टेट है वो आके और एक परफॉर्मेंस प्रेजेंट कर रहा है गवर्नमेंट की। लेकिन कल उसमें जो एक थोड़ा सा हट के एक इशू था जो उन्होंने मेंशन किया, वो था जो एक ये मामला चल रहा है सिंध में पानी का, कनाल्स का। जो कनाल्स पंजाब जो फेडरल गवर्नमेंट है उसने कहा है कि जी हम रिवर इंडस से जो है वो कुछ कनाल्स निकाल कर चोलिस्तान का जो इलाका है वहाँ पे हम उसको उसको एग्रीकल्चर के लिए बेहतर करने के लिए वो पानी इस्तेमाल करेंगे। और सिंध में ये बहुत बड़ा इशू खड़ा हुआ है, खासतौर पर जो नेशनलिस्ट पार्टीज़ हैं वो इस पर बहुत ज़्यादा शोर मचा रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस पर इतना स्ट्रॉन्ग पोजीशन नहीं थी, लेकिन क्योंकि वो नेशनलिस्ट पार्टीज़ हैं और उनका एक प्रेशर बिल्ड हो रहा है, तो उसमें अब अल्टीमेटली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी कोई चॉइस नहीं है, क्योंकि आफ्टर ऑल वो सिंध उनका बेस है और वो तो ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि पब्लिक ओपिनियन एक और तरफ जा रहा हो और गवर्नमेंट दूसरी तरफ जा रही हो, हालांकि वो फेडरल गवर्नमेंट की पार्टनर है। तो फिर अल्टीमेटली अब पीपल्स पार्टी ने भी कुछ ना कुछ उस हवाले से बातें करनी शुरू कर दी और इसीलिए कल सदर साहब ने भी इतनी एक फॉर्मल स्पीच में भी ये इस मामले का जिक्र किया। ये उसके बाद फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के जो डेलीगेशंस हैं उनकी मुलाकात कल इफ्तारी पे हुई। उसमें एक तरफ से प्राइम मिनिस्टर उसको लीड कर रहे थे, दूसरी तरफ से बिलावल भुट्टो साहब उनको लीड कर रहे थे और कहा यह गया कि वो अब जो भी उनकी रंजिशें थी, जो उनके आपस में जो कंप्लेंट्स हैं और मोस्टली बाय द वे पंजाब से हैं, उनका को हल निकलेगा। तो ये जो एक टेंशन चल रही है पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में, इसकी जो बुनियाद है, एक तो कुछ हद तक चले वो कनाल्स वाला इशू है, लेकिन बेसिकली वो पंजाब से है। तो ये जो पंजाब का मामला है ये बड़ा ट्रिकी है। तो आज मैं जो जिस हवाले से आपसे बात करना चाह रहा हूँ एक्चुअली है ये कि ये पंजाब में क्या हो रहा है। और पंजाब हमेशा न्यूज़ में रहता है, खबरों में रहता है, कोई भी गवर्नमेंट हो, क्योंकि उसकी जो एक रिलेशनशिप है वो ऐसी है सेंटर से कि वो एक मरकज़ है हर हवाले से पाकिस्तान की सियासत का। और चाहे वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो सेंटर में, या पीएमएलएन की हो या पीटीआई की हो, पंजाब में क्या हो रहा है वो हमेशा जो है वो एक सबसे क्रूशल एलिमेंट होता है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में। तो अब ये पंजाब का इशू जो है, मैं ब्रीफली जरा इस पे आपसे बात करना चाह रहा हूं क्योंकि इसको समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज देन यू रियली अंडरस्टैंड हाउ द पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान इज मूविंग फॉरवर्ड। तो जैसा कि मैंने कल भी आपको कहा था कि क्योंकि मैं इतने अरसे से ये चीज़ें कवर कर रहा हूँ, तो कुछ माजी से कुछ एग्जाम्पल्स अगर निकाले जाए तो मामला जो है वो थोड़ा समझने में बेहतरी होती है। अच्छा, अब ये जो पंजाब और उसका रिलेशनशिप है सेंटर का, इसकी जो एक बेसिक चीज़ रही है वो ये है कि जो जिसने भी सेंटर में गवर्नमेंट बनाई है उसने ये कहा है कि जी जब तक मेरे पास पंजाब भी ना हो, यानी मेरी जमात के पास, तो मेरे लिए सेंटर में वफाक में जो है वो गवर्नमेंट चलाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और ये एक्चुअली बात साबित भी हुई है ओवर द ईयर्स। जब ऐसा नहीं हुआ, जब सेंटर में अलग गवर्नमेंट है, पंजाब में अलग गवर्नमेंट है, मुख्तलिफ पार्टी की गवर्नमेंट है, तो हमेशा कोई ना कोई इशूज रहे हैं। मैं क्विकली अगर आपको रिकैप कर दूं, बहुत पीछे नहीं जाते, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम 1997 में पीएमएलएन की ने बड़ी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी से गवर्नमेंट बनाई थी। तो वो जो 2/3 मेजॉरिटी की बात करते, सेंटर में मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, पीएमएलएन की गवर्नमेंट थी, और पंजाब में शहबाज शरीफ साहब जो है वो वजीर आला थे। और क्योंकि वो ना सिर्फ एक एक जमात थी बल्कि दोनों भाई थे और उन भाइयों में इस तरह का रिश्ता है कि वो लिटरली जो जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो मियां नवाज शरीफ साहब को अपने वालिद के रुतबे पर रखते हैं। तो ऑब्वियसली वो जो एक टेंशन फैमिली में भी हो जाती है उस तरीके से नहीं थी। तो वो एक दो साल वो बड़ा स्मूथली वो मामला चले। फिर कू हो गया, जनरल मुशर्रफ की गवर्नमेंट आ गई। अच्छा, उसमें पंजाब जो है वो चौधरी परवेज इलाही के पास गया, चौधरी ऑफ गुजरात के पास गया, लेकिन ऊपर क्योंकि जनरल मुशर्रफ खुद रूल कर रहे थे और जो चौधरी ऑफ गुजरात थे वो मुकम्मल तौर पर जो है वो जनरल मुशर्रफ पे डिपेंडेंट थे, तो इसलिए वो कोई टेंशन तो थी नहीं। पॉलिटिकल गवर्नमेंट थी लेकिन बेसिकली तो पावर सेंटर जनरल मुशर्रफ था। तो वो भी जो इस्लामाबाद और पंजाब में जो रिलेशनशिप था वो उस हवाले से स्मूथ था क्योंकि पंजाब मुकम्मल तौर पर डिपेंडेंट था जनरल मुशर्रफ के ऊपर। उसके ऊपर 2008 में फिर इलेक्शंस हुए, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई। अब यहाँ पे हुई गड़बड़, और गड़बड़ ये हुई कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बन गई सेंटर में, लेकिन पंजाब चला गया पीएमएलएन के पास और शहबाज शरीफ साहब एक बार फिर जो है
وہ وزیر اعلیٰ بن گیا. اب یہ جو 5 سال تھے 2008 سے 2013 میں, اس میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ یہ ٹینشن رہی, اور یہاں تک رہی, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ وہ معاملات اتنے بگڑے کہ الٹیمیٹلی ایک دوسرے کے اوپر انہوں نے جو تنقید کرنی سخت شروع کر دی, اور پھر الٹیمیٹلی پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ جو ہے وہاں پہ گورنر رول لگا دیا تھا, یعنی شہباز شریف صاحب کو ہٹا کر, اور وہ جو گورنر تھے سلمان تاثیر صاحب مرحوم, ان کو وہاں پہ لا کے گورنر لگا دیا. تو یہاں تک معاملات بگڑ گئے تھے. خیر وہ جیسا بھی تیسا ہوا, پھر وہ گورنر رول ختم ہو گیا اور واپس نیو لینڈ کی گورنمنٹ آ گئی. 2013 میں آتے ہیں تو ایک بار پھر نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بنتے ہیں اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں. اگین سیم ریلیشن شپ, اسموتھ ریلیشن شپ, بیکاز سینٹر اور پنجاب جو ہیں وہ ایک دوسرے پہ ڈپینڈنٹ ہیں, اور سینٹر کو معلوم ہے کہ جب تک پنجاب ہمارے ساتھ ان سنک نہیں ہے تو ہماری حکمرانی جو ہے وہ بڑی مشکل ہو جائے گی. 2018 میں جو ہے پھر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آتی ہے, اور یہاں پہ پھر ایک نیا ڈائنامک شروع ہوتا ہے, کیونکہ اوپر عمران خان صاحب, نیچے عثمان بزدار صاحب. اچھا, عثمان بزدار صاحب کہاں سے آئے؟ یہ ایکچولی اسی ریلیشن شپ سے لنک کرتا ہے کہ اگر ایک ہی فیملی سے نہیں ہے مثال کے طور پر, اور آپس میں بھائی نہیں ہے, اور وہ اس طرح کا ٹرسٹ کا رشتہ نہیں ہے, تو پھر جو بھی سینٹر میں پرائم منسٹر ہے اس کو پتہ ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کا عہدہ اتنا اسٹرانگ ہے, اتنا با اختیار ہے, کہ اگر کوئی ایسا شخص وہاں پہ آ جاتا ہے جو چاہے کہ وہ خود اپنے طریقے سے سیاست کرے, تو پھر جو سینٹر میں پرائم منسٹر ہے, چاہے وہ اس کا پارٹی ہیڈ ہو, اس کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. تو اسی لیے کہا گیا کہ جو ہے وہ عثمان بزدار صاحب کو لگایا گیا, who was a nobody, جن کا نام کبھی کسی نے سنا بھی نہیں تھا. اور لاجک یہی تھی کہ ایسا بندہ, اتنی پاورفل آفس میں ایک ایسا بندہ رکھیں جو آپ پہ مکمل طور پر ڈپینڈنٹ ہو, جیسے چودھری پرویز الہی جو ہے وہ جنرل مشرف پہ ڈپینڈنٹ تھے. لیکن جب آپ عثمان بزدار کو لے کے آئے تو اس کے بعد جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ پھر کدھر گئے. اچھا, میں اب اس پہ آتا ہوں, کیونکہ جب عثمان بزدار صاحب پنجاب میں لگے تو اس بہت سارے کنٹینڈرز تھے, اور بڑے ایبل کنٹینڈرز تھے, جن کو جو چاہتے تھے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے. لیکن کیونکہ عمران خان صاحب پہلی بار پرائم منسٹر بن رہے تھے, تو اس وقت یہ ڈائنامکس تھیں کہ بھی پہلے تو چلے نواز شریف اور شہباز شریف چلا رہے تھے, اب کیا ہوگا, کیسے ہوگا. تو جو بھی ان کو ایڈوائز ملی وہ میں اس پہ تھوڑی سی بات کرتا ہوں آپ سے. لیکن اس میں ہوا یہ کہ پھر جو بیسک فیکٹر تھا کہ اب جو وزیر اعلیٰ ہے اس نے کرنا کیا ہے. اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ جو وزیر اعلیٰ کا جو میں کہہ رہا تھا نا با اختیار ہے, پروونسز ٹیکسز نہیں لیتے, ٹیکس جمع کرتا ہے سینٹر, اور پھر وہ این ایس سی ایوارڈ کے تحت وہ جو سینٹر ہے, وفاق ہے, پھر وہ صوبوں میں پیسے ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں, اور وہ اس کا ایک بڑا ایک پورا فارمولا بنا ہوا ہے جس پہ اب کچھ حد تک تنقید بھی ہوتی ہے, لیکن بہرحال اس کو چھیڑنا بھی مشکل ہے. صوبوں کے پاس ڈائریکٹلی پیسہ آتا ہے, وہ کچھ تھوڑے سے پروونشل ٹیکسز ہوتے ہیں وہ ریز کرتے ہیں, باقی فائنینسز ان کے پاس جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ سے آتے ہیں. اب صوبے جو ہیں وہ جب سے 18ویں ترمیم ہوئی ہے, دے آر کیش رچ, ان کا بہت پیسہ ہے. پنجاب میں اس لیے کہا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کا عہدہ جو ہے وہ اتنا با اختیار ہے کیونکہ پنجاب کے پاس بہت زیادہ پیسہ آتا ہے, اور ان کا کام ہے اس پیسے کو خرچ کرنا. یعنی ان کا چیلنج یہ ہے کہ ماں بھائی اتنا پیسہ آ رہا ہے, ہم کس طریقے سے کون سے پروجیکٹس لگائیں اور اس پیسے کو اچھی طرح خرچ کریں. تو پیسہ اور پیٹرنیج, کیونکہ جو بھی پنجاب جیتا ہے, یہ تو آپ اچھی طرح ہم سب کو معلوم ہے, جو پنجاب میں جیتا ہے الیکشن وہی بہت زیادہ امکانات ہوتے ہیں کہ اسی نے پاکستان پہ حکمرانی کرنی ہے. تو پنجاب کا بیس, پنجاب کی سیاست, پنجاب کے حلقے, وہ تمام ڈپینڈنٹ ہیں آفس آف دا چیف منسٹر پہ, کیونکہ وہاں سے پاور فلو کرتی ہے, بیوروکریسی وہاں سے لنکڈ ہے, تھانہ کچہری کی پالیٹکس وہاں سے لنکڈ ہے. تو پنجاب کی سیاست ڈپینڈنٹ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب پہ. تو یہ بڑا ہی پاورفل آفس ہے, اور اسی لیے ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایسا شخص ہو جو وہی کام کرے جو وفاق چاہتا ہے. اچھا, اب ذرا آئی کہ جب بزدار صاحب جب بنے چیف منسٹر تو اس ٹائم کنٹینڈرز کون تھے. یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے جو لنک ہوتی ہے کہ اب اس وقت پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. اس وقت بزدار صاحب تو بعد میں آئے, اس وقت جو کنٹینڈرز تھے انیشلی, جہانگیر ترین صاحب نمبر 1 تھے کنٹینڈر, ان کا تھا کہ جی پنجاب میں ہی از اے ڈوئر, تو وہ تو ایک آٹومیٹک چیف منسٹر ہوں گے. لیکن وہ پیناما کیس میں جب ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا تو پھر وہ وہاں سے ظاہر بات ہے کنٹینڈر نہیں تھے. شاہ محمود قریشی صاحب بہت انٹرسٹڈ تھے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کے لیے, انہوں نے وہاں سے جو ہے وہ الیکشن بھی لڑا تھا پروونشل سیٹ کا, لیکن میرے خیال میں خان صاحب انٹرسٹڈ نہیں تھے. پھر علیم خان صاحب بہت انٹرسٹڈ تھے, وہ ان کو تو خان صاحب نے کہا ہی جاتا ہے کہ ان کو تو کہا بھی تھا کہ میں اگر پنجاب ہمارے پاس آیا تو آپ وزیر اعلیٰ بنیں گے. چنانچہ انہوں نے بہت زیادہ وہ فائنینسنگ بھی کی تھی, لیکن وہ پھر الٹیمیٹلی نہیں بنے. فواد چودھری صاحب بڑے انٹرسٹڈ تھے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے میں. تو یہ بہت سارے ایسے لوگ تھے جو
जिनको अच्छी तरह मालूम था, ये सारे रिवायती सियासतदान हैं कि पंजाब का चीफ मिनिस्टरशिप कितनी इंपॉर्टेंट पोजीशन है। लेकिन अल्टीमेटली मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को भी मालूम था कि ये कितनी इंपॉर्टेंट पोजीशन है, तो उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई ऐसा शख्स होना चाहिए जो, और शायद ये जो उनका एक्सपेरिमेंट था केपी में, उससे पहले जो उनका टर्म था उसमें जब उन्होंने परवेज खटक साहब को वज़ीर आला बनाया था, तो शायद वहां से उन्होंने ये सबक सीखा कि वो एक ताकतवर वज़ीर आला थे, वो एक रिवायती सियासतदान थे, बड़े अरसे से वहां पे वो सियासत कर रहे थे, तो उनका जो होल्ड था केपी में, शायद खान साहब का ये लॉजिक थी, उनको बताया गया कि आप ऐसा बंदा रखें जो अपनी को इंडिपेंडेंट जो है वो जहन ना रखे और जो आप कहें वो करे। बहरहाल वो जो कुछ भी हुआ, अल्टीमेटली बुज़दार साहब वो बन गए। और उसके बाद जो पावर सेंटर था उसमें हुआ ये, क्योंकि वो कमज़ोर चीफ मिनिस्टर थे, तो पंजाब में जो पावर सेंटर था, जो चीफ मिनिस्टर का ऑफिस था, जो इतना पावरफुल होता है, वो फ्रेगमेंट हो गया और उसके इख्तियारात जो है वो डिवाइड हो गए। तो यानी उसमें बुज़दार साहब बाकायदा चीफ मिनिस्टर थे, लेकिन जो बुशरा बीबी हैं, जो इमरान खान साहब की वाइफ हैं, उनका बड़ा अहम रोल था। कहा जाता है कि उनके जरिए बुज़दार साहब जो है वो चीफ मिनिस्टर बने थे। फिर फराह गोगी साहिबा का जिक्र होता है, उनका कितना रोल था। फिर उसके बाद परवेज इलाही साहब के स्पीकर थे, वो इत्तेहादी थे खान साहब के, वो खुद भी बनना चाहते थे, लेकिन क्योंकि वो नहीं बने तो उनका भी एक बड़ा इन्फ्लुएंशियल रोल था बहैसियत स्पीकर। और जितनी जो सियासी डे टू डे मैनेजमेंट थी, जो पीटीआई के जो उम्मीदवार थे, जो उनके कैंडिडेट, जो बाद में जो फिर एमपीएस बने, एमएनएस बने, उनका जो धड़ी की सियासत होती है, ट्रांसफर पोस्टिंग, ये वो जो भी उनके मामलात होते हैं उनको मैनेज करना, वो फिर एक तरीके से शुरू में काफ़ी अर्से तक जहांगीर तरीन साहब भी करते रहे। तो पंजाब में ये चीज़ जो पूरा सिस्टम था चीफ मिनिस्टर ऑफिस के इख्तियारात का, वो फ्रेगमेंट हो गया और उसी वजह से बहुत केओस भी थी। यानी पंजाब में उस जमाने में जब वन पेज था और मुकम्मल तौर पर इमरान खान साहब और जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी वो बिल्कुल हम आहंगी के साथ चल रही थी, तब भी अगर कोई एक शिकायत थी तो ये थी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की, जी आपने वज़ीर आला किसको लगाया है, आप इसको चेंज करें। और अल्टीमेटली एक बार ये भी हुआ कि उस टाइम जनरल बाजवा जो थे वो आर्मी चीफ थे, तो वो लाहौर में किसी दौरे पर आए हुए थे, तो वहाँ पर उनकी मीटिंग हुई जो को 3-4 मुख्तलिफ जो 4 स्टार रिटायर्ड जनरल्स थे, और उस मीटिंग में मुख्तलिफ जो बातें हुई उसमें एक कॉमन एजेंडा उन तमाम लोगों ने जो है वो ये कहा कि जी बाकी तो आप जो मर्जी करें, लेकिन यहाँ से उस्मान बुज़दार साहब की वजह से जो पीटीआई को नुकसान हो रहा है, इसको आप इनको तब्दील कराएं। और बाजवा साहब की मुस्तकिल ये एक शिकायत थी इमरान खान साहब से कि ये बुज़दार के हवाले से खान साहब जो है वो नहीं मानते। बहरहाल वो जो हुआ सो हुआ। अच्छा, अब प्रॉब्लम क्या है इसमें हुआ, तो अखज़ हमने ये किया कि अगर तो ट्रस्ट वर्दी रिलेशनशिप है तो पंजाब और सेंटर के दरमियान मामला ठीक चलते हैं। अब इस वक्त मरियम नवाज साहिबा चीफ मिनिस्टर हैं, शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर हैं। अब जाहिर बात है जो दो भाइयों में रिश्ता था वो तो ऑब्वियसली एक नेचुरल सी बात है, किसी घर में भी ज़्यादा इम्कानात ये होते हैं कि भाई ज़्यादा करीब होते हैं, तो वो उस तरह का रिश्ता तो शायद ना हो, लेकिन ये है कि क्योंकि एक ही फैमिली है और एक ही पार्टी है, तो देयर इज़ अ सर्टेन लेवल ऑफ कोऑर्डिनेशन। हाँ, ये ज़रूर है कि वफाक अब अपना काम, उनकी अपनी टीम है, वो इंडिपेंडेंटली अपना काम करते हैं। पीएमएलएन की जो गवर्नमेंट है मरियम साहिबा की पंजाब में, वो अपना काम कर रही है, और बेसिक जो एक बेसिक मिनिमम कोऑर्डिनेशन होती है उसके ज़रिए चल रहा है मामला। अब डायनेस्टी है, ये बिल्कुल तनकीद होती है कि जी पीएमएलएन में उनको कोई और शख्स नहीं मिला था वज़ीर आला बनाने के लिए, और इसका जवाब ऑब्वियसली डायनेस्टी तो है, लेकिन उसका जवाब ये भी है कि ये अब जमातों की एक तरीके से मजबूरी बन गई है कि पंजाब और वफाक का जो रिश्ता है ये बन गया पाकिस्तान में ऐसे कि इसमें अगर बाकायदा तौर पर कोऑर्डिनेशन करनी है तो कुछ या तो ये दो ऑफिसेज हैं, इनके इख्तियारात को कुछ देखा जाए, अदरवाइज तो पंजाब की जो डोमिनेंस है इस फेडरेशन में वो उस तरीके से जूं की तूं बरकरार है। अब इस वक्त जो प्रॉब्लम है पीटीआई के लिए, और मैं पीएमएलएन की बात करके आज का व्लॉग खत्म करता हूं। पीटीआई में अगेन इशू ये कि दे स्टिल डोंट हैव एनीबॉडी इन पंजाब। वो इशू जो चल रहा है उस वक्त से कि अभी ये अपोजिशन में भी हैं। पहले हमाद अजहर साहब को उन्होंने प्रेसिडेंट बनाया, वो क्योंकि जो रूपोश थे अंडरग्राउंड गए हुए थे, वो उस तरीके से अपनी कारकर्दगी नहीं दिखा सके। फिर अब आलिया हमजा साहिबा को बनाया है, और बहुत सारे उम्मीदवार हैं। पंजाब में मुश्किल ये है कि क्योंकि केपी में तो इनकी अपनी गवर्नमेंट है, तो वहाँ तो इनके मामला आराम से चल रहे हैं, लेकिन अगर कोई भी मुजाहिमत करनी है, कोई भी एहतजाज करना है, किसी भी तरीके से पंजाब में अगर आपने पॉलिटिकल एक्टिविटी करनी है तो पीटीआई के लिए बड़ा मसला है, क्योंकि दूसरी गवर्नमेंट है वो क्रैक डाउन करती है। तो स्ट्रॉन्ग लीडरशिप इन द पंजाब इज स्टिल अ प्रॉब्लम फॉर द पीटीआई। अब अल्टीमेटली क्या होगा कल को अगर पीटीआई वापस पावर में आती है तो फिर क्या होगा? जाहिर बात है, मेरे ख्याल में जो मैं पहले जिक्र कर रहा था, ना जहांगीर तरीन साहब पार्टी के साथ हैं, ना फवाद चौधरी साहब पार्टी के साथ हैं, उस तरीके से
نہ علیم خان صاحب پارٹی کے ساتھ ہیں، پرویز الہی صاحب بھی آلموسٹ جو ہے وہ اب نیم ریٹائرمنٹ میں چلے گئے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ جیل میں بھی ہیں، وہ خان صاحب کے ساتھ جڑے ہوئے بھی ہیں. تو ممکن ہے کہ اگر تو الٹیمیٹلی ایٹ سم پوائنٹ اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ واپس آتی ہے پنجاب میں، تو کیا یہ سبق سیکھا جائے گا کہ نہیں وہ بزار ایکسپیریمنٹ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں ایکچولی ایک ایسا بندہ چاہیے جو پارٹی کو چلا سکے. تو کیا شاہ محمود قریشی صاحب ہاٹ فیوریٹ ہوں گے، یا یہ ہے کہ پھر ایک بار پھر وہی لاجک جو ہے، ایک انگرینڈ لاجک ہے پنجاب کی اور وفاق کی ریلیشن شپ کی، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بار پھر جو ہے یہ پرابلم جوں کا تو ہوگا، اور کوئی ایسا شخص ڈھونڈا جائے گا جو یا تو فیملی کا ہو، اور فیملی کا تو ہے نہیں پنجاب میں، تو پھر کیا کریں گے، پھر کیا وہی ایکسپیریمنٹ ہوگا. یہ ایک ایشو ہے جو کانسٹنٹلی چل رہا ہے اور افیکٹ کر رہا ہے پاکستان کی سیاست کو. تو چنانچہ میرا آخری نقطہ یہ کہ اب اس کا کرنا کیا ہے، یہ الٹیمیٹلی یہ تو چلتا رہے گا معاملہ، یا آپ ڈائنیسٹی چلاتے رہیں، یا پھر آپ بزار صاحب ٹائپ لوگ جو ہیں وہ رکھتے رہیں. پنجاب کی ڈومیننس کے حوالے سے بڑے پروپوزلز آئے کہ نہیں آپ پنجاب کا کو مختلف اس میں دو یعنی الگ صوبے بنائیں، 2 بنائیں، 3 بنائیں، سرائکی صوبہ، یہ وہ آپ ساری ذکر سنتے رہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں ہمیں ایکچولی اپنے ڈویژنز کے مطابق الگ صوبے بنا دینے چاہیے. وہ غرض یہ کہ جتنے آئیڈیاز ہیں وہ فلوٹ اراؤنڈ کر رہے ہیں اور کسی پہ بھی سیریسلی کام نہیں ہو رہا. لیکن ان تمام کے پیچھے جو ایک ہی چیز ہے کہ پنجاب کی جو ڈومیننس ہے ان ایوری سینس آف دا ورڈ پاکستان کی پالیٹکس پہ، اس کو اگر کسی بھی طریقے سے اس کا کچھ سیٹلمنٹ نہ کیا جائے کہ وہ کچھ برابری آئے دیگر صوبوں میں اور پنجاب میں، اور جو اس کا ایک اوور بیئرنگ ریلیشن شپ ہے سینٹر کے ساتھ، جب تک اس کو تھوڑا سا ٹرانسفارم نہیں کریں گے تو یہ جو ایک تھوڑا سا امبیلنس ہے یہ افیکٹ کرتا رہے گا ہماری سیاست کو. کیا اس وقت کوئی یہ چاہے گا، کوئی سوچے گا کہ اس میں کچھ کام ہو؟ سرگوشیاں تو بڑی سننے کو مل رہی ہیں لیکن پریکٹیکلی نہیں ہے. کہ الٹیمیٹلی یہ وہ ایشوز ہیں، اسٹرکچرل ایشوز ہیں جن کو ہمیں ڈیل کرنا ہوگا اگر ہم نے پاکستان کی سیاست کو اور زیادہ نارملائز کرنا ہے. آف کورس ان ایڈیشن ٹو دا بیسک تھنگ کہ وی شوڈ بی ایبل ٹو ہولڈ فری اینڈ فیئر الیکشنز.